वेलकम टू न्यूज वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज तफसील से हम बात करेंगे पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी सिचुएशन है। इस पे वक्तन फवक्तन पिछला पूरा साल भी बात करते रहे। जब भी कोई ऐसा वाकया हुआ जिस पे रिपोर्टिंग या कमेंट्री की जरूरत थी, उसको भी हाईलाइट किया। मगर ऑब्वियसली जब साल एक मुकम्मल हो गया तो 2025 कैसा गुजरा सिक्योरिटी के हवाले से, और अब आप 2026 में क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ये एक बहुत अहम इशू है, क्योंकि इसका असर हुकूमत पे, रियासत पे, पाकिस्तानी लोगों पर, हर किसी पे इसका असर होगा, और सबसे ज़रूरी हमारी मईशत पर भी इसका असर पड़ेगा। जैसे ही साल इख्तिताम की तरफ पहुंच रहा था 2025 का, तो बहुत से नंबर्स सामने आए। मुख्तलिफ जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं और तंजीमें हैं जो सिक्योरिटी के हवाले से, दहशतगर्दी के हवाले से काम करती हैं, उनका नंबर्स, डेटा सामने आया कि 2025 कैसा रहा। तो ये कहना ज़रूरी है कि 2025-2024 से ज़रा फ़र्क था इस हवाले से कि जहां हमने देखा कि बहुत से वाक़यात भी हुए, इसके साथ साथ अमवात भी बहुत थी, मगर फ़र्क जो ये था कि अगर 2024 में ये लगा कि जो अमवात हुई थी उनका ज़्यादा ताल्लुक विक्टिम से था, यानी कि चाहे वो सिक्योरिटी एहलकार हों या आम शहरी हों पाकिस्तानी, तो 2025 में ये देखा कि निस्फ से ज़्यादा जो अमवात हुई वो शिद्दत पसंदों की थी। सिक्योरिटी एहलकार भी मारे गए, मगर शिद्दत पसंद जो थे वो ऑपरेशंस में जो सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशंस ने किया उनमें मारे गए। ये बताया जा रहा है कि 2000 से ज़ायद जो थे वो शिद्दत पसंद मारे गए, जबकि सिक्योरिटी एहलकार जो थे उनकी हलाकतें 1200 के करीब रही। ये जो है, मगर इसके साथ साथ ये भी बताया गया, जैसे पाकिस्तान इंस्टीट्यूट फॉर कॉन्फ्लिक्ट एंड सिक्योरिटी स्टडीज, उन्होंने जो एदाद शुमार रिलीज किए, तो उन्होंने ये बताया कि 2025 जो है वो 2015 के बाद एक ऐसा साल था जो शिद्दत पसंदों के लिए मुश्किल था। इसी तरह 2011 के बाद सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए के साथ उसके नंबर्स का हम मवाजना कर सकते हैं, और एक दिहाई के बाद आम शहरियों के लिए सबसे एक हम कह सकते हैं मुहलिक जो है वो साल साबित हुआ। ये इसके साथ साथ इस साल तकरीबन 70,000 के करीब जो है वो IBOs जो है या इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस वो भी हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, दोनों का जिक्र करना ज़रूरी है। दोनों में शिद्दत पसंदी हमें देखने को मिलती है, दहशतगर्दी देखने को मिलती है, बट दोनों कि हम कह सकते हैं कि एक मुख्तलिफ तरीके से यहाँ दहशतगर्दी होती है। जहाँ हम एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस का जिक्र करते हैं खैबर पख्तूनख्वा में, चाहे वो TTP हो या दाइश हो, IKSP हो, तो दूसरी तरफ बलूचिस्तान में जो तंजीमें हमें नज़र आती हैं या जो काम करती हुई नज़र आ रही हैं, उनमें BLA, मजीद ब्रिगेड, इस तरह की जो है वो तंजीमें हैं। इसके साथ साथ ये भी कहना ज़रूरी है कि अभी मंगल को इसी हफ्ते जो DG ISPR हैं, उन्होंने भी एक बहुत तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसके जो सियासी मुहर्रकात थे उस पर हमने उसी दिन बात की थी, मगर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की थी और दहशतगर्दी के हवाले से ही थी, जिसमें उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को भी उन पर भी तनकीद की। इसके साथ साथ ये कहना ज़रूरी है कि अफ़गानिस्तान जो है उस पर भी उन्होंने बहुत तनकीद की। उन्होंने ये भी कहा कि जो इंतज़ामी ढांचा इस वक्त अफ़गानिस्तान में मौजूद है वो बाकायदा हुकूमत के ज़ुमरे में नहीं आता। उन्होंने उसको एक बुरी इंतज़ामिया का नाम दिया, और वॉर इकॉनमी का भी उन्होंने जिक्र किया इस हवाले से। बहुत एक शदीद रद्द अमल अफ़गानिस्तान की तरफ से भी आया। उन्होंने कहा कि ये गैर जिम्मेदाराना, इश्तियाल अंगेज़ और बेबुनियाद प्रोपेगेंडा उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को बुलाया। उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान की जो ज़मीनी हकीकत है उससे मुताबिकत नहीं रखते। आसिम मुनीर साहब भी बार बार इसी का जिक्र कर रहे हैं, किस तरह जो दहशतगर्दी है उसके लिए ज़ीरो टॉलरेंस है पाकिस्तान में।
इसके साथ ऑब्वियसली जो एक तिजारत का इशू है अफगानिस्तान पाकिस्तान के दरमियान, उस पर भी जो है वो बात होती रहती है। अब हम बात करेंगे इस पे तफसील से, और इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है खान साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, माहिर हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान अमूर पे, और हमें ज्वाइन किया है अब्दुल बासित खान साहब ने, माहिर सिक्योरिटी अमूर, ये भी बहुत गहरी नजर रखते हैं इन इश्यूज पे, सिंगापुर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। ताहिर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करेंगे। जिस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी तफसीलात दी गई, उसके अलावा भी हम काफी तफसील देखते रहे हैं पिछले दिनों में, तो जहां नंबर्स बहुत हम कह सकते हैं कि इस दफे जो 2025 के सामने आए वो बहुत हाई भी थे, मगर जब उनको करीब से देखा गया तो ये भी बहुत अहम बात है कि जितनी अमवात हुई हैं उनमें से निस्फ से भी ज्यादा जो है वो दहशतगर्दों की हैं, जो हमारे ही सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशंस में मारी गई हैं। बहुत शुक्रिया। सलाम आपको, बासित साहब को, आपके देखने वालों को। ये बात तो दुरुस्त है कि गुज़िश्ता साल आपने DGI-SPR का जिक्र किया तो उन्होंने फिगर्स भी दिए हैं कि कितने ऑपरेशन हुए हैं। तो जितने ऑपरेशन होंगे नुकसान दोनों साइड का होगा। और ऑपरेशन में एक जो तब्दीली मैंने गुज़िश्ता साल महसूस की, तो थोड़ी सी उसमें एक और चेंज आई थी कि जो तश्कीलात आती थी तो उसको पाकिस्तान ने उनको कह भी दिया था, अफगान साइड को, जो मैंने यहाँ सुना था कुछ लोगों से, कि वो बॉर्डर रीजन में उनको मारेंगे, क्योंकि पाकिस्तान के लिए थोड़ा सा फिर जब ये आबादियों में आते हैं तो फिर उसके खिलाफ ऑपरेशन बड़ा मुश्किल होता है। तो इस वजह से उनकी काफ़ी सारी, बल्कि उसकी रिपोर्ट्स भी आई थी कि मतलब एक कार्रवाई में मुझे याद है कोई 50 के लगभग वो मारे गए थे। और इसी तरह तो कुछ लोग वहाँ पर उनकी कैजुअलिटी ज़्यादा हुई थी बॉर्डर्स पे। दूसरी बात यह है कि ऑपरेशन ज़्यादा थे, और जब ऑपरेशन ज़्यादा होंगे तो कैजुअलिटी आपके मुखालिफिन के जो आपके साथ लड़ते हैं उनकी ज़्यादा होगी। और प्रेजेंस भी, उसमें कोई शक नहीं है कि 2025 में कलदम तंजीमों की एक स्ट्रेटजी थी कि वो ज़्यादा लोग यहाँ पे आएँ और रहें। और ये मैंने सुना था उनके लोगों से, TTP के लोगों से, कलदम से, कि उनकी यही पॉलिसी है कि वो जाएं, वो वहाँ पे रहें और वहाँ पे लड़ें या मरे, लेकिन आपने वापस नहीं आना। सही। तो ठीक। जब उनकी यही पॉलिसी थी तो ऑपरेशन भी ज़्यादा हुए और उनकी कैजुअलिटीज़ भी ज़्यादा हुई। तो इस वजह से मेरे ख्याल में उनको, एक तो बॉर्डर रीजन पे पाकिस्तान का यही फैसला था कि उनको जब भी उनको नज़र आएंगे कि कोई तश्कील आ रही है, लोग आ रहे हैं, तो उनको उधर ही उनको मारेंगे, उनको आगे नहीं जाने देंगे। तो उस पर कुछ कार्रवाई होती। माजी में थोड़ा सा शायद वो ड्रोन भी उस तरह नहीं थे, क्योंकि ड्रोन की टेक्नोलॉजी अभी ज़रा महीनों में पाकिस्तान ने ज़्यादा इस्तेमाल शुरू किया है। तो ड्रोन की जो टेक्नोलॉजी है उसमें भी काफ़ी फ़र्क पड़ा है जो इन ग्रुप्स के खिलाफ कार्रवाइयों में। ठीक। जी अब्दुल बासित साहब, ये इशू DGI-SPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे भी इस पर बात हुई, सवालात भी हुए, बट जनरली भी ये भी अब बताना जरूरी है या डिस्कस करना जरूरी है कि जहां हम एक TTP की बात करते हैं, मामला सिर्फ इतना सादा नहीं है कि एक तहरीके तालिबान पाकिस्तान है और खैबर पख्तूनख्वा में उन्हीं की तरफ से हम कह रहे हैं हमले हो रहे हैं, और भी जैसे दाइश जैसी तंजीमें भी सामने आ चुकी हैं, और ये कहना बहुत मुश्किल है। यहाँ मेरे ख्याल में बहुत से तज्जियाकार जो है उनका शायद इत्तफाक ना हो कि क्या ये सब जो तंजीमें हैं ये इकट्ठी काम करती हैं या ये अलग अलग काम करती हैं। कई लोग, कई तज्जियाकार या जो एक्सपर्ट्स हैं आप जैसे, वो ये भी कहते हैं कि TTP ने कुछ नई तंजीमें भी बनाई हैं या जिनके नाम सामने आते हैं, क्योंकि अगर कोई ऐसा हमला हो जिस पे उनको मालूम हो कि तनकीद होगी तो वो किसी और तंजीम के नाम से उसकी जिम्मेदारी कबूल की जाती है। सर ये बताएं कि यहाँ किस तरह हम इन देखें ये जो मुख्तलिफ तंजीमें हैं और जो सब दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं। देखिए, जो आप सवाल कर रही हैं और जो आपने एक मंजरनामा खींचा है आरफा, उससे 3 बातें वाजे हो जाती हैं जो कहना जरूरी है। नंबर 1 तो ये है कि इससे वाजे हो जाता है कि ये एक फ्लूइड थ्रेट एनवायरनमेंट है, इट्स अ वेरी फ्लूइड थ्रेट एनवायरनमेंट, जिसके अंदर कई बार ये डिटरमिन करना मुश्किल हो जाता है कि कौन किस तंजीम के लिए काम कर रहा है या किस तंजीम का कौन सा फ्रंट ग्रुप है। नाम तब्दील करके आते रहते हैं, फिर ये भी कई बार समझ नहीं आती कि क्या मिलके काम कर रहे हैं
یا ان کی آپس میں دشمنیاں بھی رہتی ہیں, پھر ان میں اتفاق بھی ہو جاتا ہے, اور یہ ریلیشن شپ کنٹینیوسلی ایوالو کرتے رہتے ہیں. تو اٹس اے فلوئڈ تھریٹ انوائرمنٹ. نمبر 1 یہ پوائنٹ سمجھنے کی ضرورت ہے. نمبر 2 جو بڑی تنظیمیں ہیں جن کا آپ نے نام لیا, جیسے تحریک طالبان پاکستان ہے, گل بہادر کا نیٹ ورک ہے, جنہوں نے اپنی ابھی ایک 3 گروپوں کی الائنس بنی ہوئی ہے جسے اتحاد المجاہدین پاکستان کہا جاتا ہے, اور اس طرح کا اور بھی جو نیٹ ورکس ہے, یہ ایک ڈی سینٹرلائزڈ جو ہے اسٹرکچر سے نیچے آپریٹ کرتے ہیں. یعنی ان کو آپ نیٹ ورک آف نیٹ ورکس یا امبریلا گروپس کہہ سکتے ہیں یا کنگلومیریٹ کہہ سکتے ہیں. تو اس کے اندر مختلف دھڑے ہوتے ہیں جن کے نام ہوتے ہیں, کبھی وہ مل جاتے ہیں, کبھی وہ ان کے اختلافات کی وجہ سے وہ اپنی علیحدہ رستے اختیار کر لیتے ہیں, تو نئے نئے نام ابھرتے رہتے ہیں. جو ناموں کا آپ نے ذکر کیا, یہ اس وقت ہوا تھا جب پاکستان نے طالبان پہ ایک پریشر ڈالا اور مذاکرات شروع ہوئے. تو اس وقت پرتشدد کارروائیاں جو تحریک طالبان پاکستان کا پروپیگنڈا عام ہے, عمر میڈیا, اس نے کلیم کرنی آفیشیلی کچھ وقت کے لیے بند کر دی تھی, اور نئے ناموں سے جو ہے وہ تنظیمیں آ گئی تھی. یہ ماضی میں بھی ہوا ہے. یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ ایک تو ان کا نام نہ ہے, دوسرا طالبان کے اوپر پریشر نہ پڑے. تیسری جو بات اس کے اندر جو ہے وہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اٹس اے ملٹی ایکٹر تھریٹ لینڈسکیپ. یعنی اس میں ہیجمنی اگر تھریٹ ایکٹرز کے طور پہ دیکھیں تو اگر سب سے منظم اور بڑا گروپ تحریک طالبان پاکستان ہے تو وہ بات صحیح ہوگی, لیکن تحریک طالبان پاکستان از ناٹ دی اونلی تھریٹ ایکٹر. یہاں اور پرتشدد تنظیمیں بھی موجود ہیں, تو یہ اس کی کمپلیکسٹی کو ظاہر کرتا ہے. تو پوٹنگ آل آف دس ٹوگیدر, یہ جو فلوئڈیٹی ہے, جو ڈی سینٹرلائزیشن ہے, اور جو ملٹی ایکٹر تھریٹ لینڈسکیپ ہے, یہ اس کی وولیٹیلٹی کو ظاہر کرتا ہے. کہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ چیلنج اتنا انارمس ہے, وہ بارڈر کے اس طرف بھی ہے, وہ بارڈر کے اس طرف بھی ہے. آپ نے اپنے ابتدائیے میں بتایا اس کا تعلق گورننس سے بھی بنتا ہے, بارڈر پالیسی سے بھی بنتا ہے, اس کا تعلق اس معاشرے اور ریاست کے درمیان اس خلیج سے بھی بنتا ہے جس تواتر سے ہم دیکھتے رہتے ہیں, جس کا ہمیں ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنسیں ہیں اور جو ریئیکشن آتا ہے ایک سیاسی جماعت کا, اس سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پولرائزیشن بھی اپنی جگہ اس پہ موجود ہے. تو اٹس اے بالکل ٹھیک سر. اس میں 2026 میرے حساب سے ایک انپریسیڈنٹڈ ایئر تھا, یہ ایک انفلیکشن پوائنٹ تھا, کیونکہ اس میں کئی ساری نئی چیزیں ہوئی ہیں. بالکل ٹھیک سر. پاکستان نے جو ہے وہ ایئر اسٹرائکس کرنی شروع کر دی طالبان کے خلاف اپنی جو کارروائی ہے. باسط صاحب معاف کریے گا, یہاں مجھے ایک بریک لینی ہے, آپ اجازت دیں تو پھر یہ ویل کم بیک ٹو دس پوائنٹ کہ 2025 اور 26 میں کیا دیکھا اور آگے کیا دیکھیں گے. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے پاکستان کی جو صورتحال ہے, خاص طور میں خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں. ہمارے ساتھ موجود ہیں طاہر خان صاحب, عبدالباسط خان صاحب, اور اب ہمیں جوائن کیا ہے رفیع اللہ کاکڑ صاحب نے. بلوچستان سے ان کا تعلق ہے, یہ بھی سیکیورٹی سچویشن اور جو گورننس کے ایشوز ہیں ان پہ بہت گہری نظر رکھتے ہیں. ویلکم ٹو دا شو کاکڑ صاحب. کاکڑ صاحب, طاہر صاحب اور عبدالباسط صاحب ابھی بات کر رہے تھے, اور اب خاص طور پہ جو اوور آل صورتحال رہی خیبر پختونخوا میں, اور پھر جو خیبر پختونخوا میں مختلف جو افغانستان اور خیبر پختونخوا میں ہم کہہ سکتے ہیں مختلف جو ایکسٹریمسٹ آرگنائزیشنز ہیں, اور وہ کس طرح ان کے آپس میں کیسے تعلقات ہیں. تو سر, کیونکہ آپ بلوچستان پہ گہری نظر رکھتے ہیں تو وہاں بھی ایک سے زیادہ آرگنائزیشن ہے, کچھ تو وہی کلعدم بی ایل اے ہو گئی, بی آر اے ہو گئی, مجید بریگیڈ ہو گئی. ذرا بتائیں کہ ان کے بھی آپس میں تعلقات کیسے ہیں, کیا یہ آپس میں کوآپریٹ کرتے ہیں, الگ الگ کام کرتے ہیں سائلوز میں, اور ساتھ میں جو خیبر پختونخوا کی دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان سے ان کے کس طرح کے تعلقات ہیں, کیونکہ یہاں بھی ہمیں بہت ہم کہہ سکتے ہیں مختلف قسم کی رائے سننے کو ملتی ہے. جی بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. بلوچستان کا جو ملیٹنٹ لینڈسکیپ ہے میرے خیال سے اس کو تین گروہوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے. ایک بلوچ ملیٹنٹ گروپس ہے جو بیسیکلی بلوچ قوم کے حقوق کے نام پہ اپنی لڑائی لڑ رہے ہیں. دوسرا جو گروہ ہے وہ ٹی ٹی پی ہے, تحریک طالبان پاکستان, جو خیبر پختونخوا میں بھی آپریٹ کرتی ہے. اور تیسرا داعش یا اسلامک اسٹیٹ, جس کے نام چینج ہوتے رہتے ہیں. یہ تین مین گروہ جو بلوچستان میں آپریٹ کرتے ہیں. پچھلے ایک سال میں ہم نے دیکھا ہے
आई थिंक 2-3 बड़ी दिलचस्प चीज़ें हुई है। नंबर वन, जो बलोच अस्करियत पसंद या मिलिटेंट ग्रुप्स है, उनकी जो आपस की कोऑर्डिनेशन और इत्तेफाक है वो बढ़ गया है। ये पिछले 2-3 सालों में मुख्तलिफ बलोच अस्करियत पसंद मिलिटेंट ग्रुप्स का आपस में इनके इत्तेहाद भी बने, नए वो भी वजूद में है, और जनरली इनकी एक दूसरे से कोऑर्डिनेशन और वो बढ़ गई है। दूसरा जो हमने दिलचस्प ट्रेंड बलूचिस्तान में देखा, और ये बड़ा सरप्राइजिंग भी था, वो बलोच मिलिटेंट्स का दाइश के साथ खुलम खुली एक लड़ाई और ऐलान जंग। पिछले साल इधर गालिबन मार्च अप्रैल में मस्तुंग के इलाके में रिपोर्टेडली बीएलए और दाइश की बड़ी एक शदीद लड़ाई हुई थी, जिसकी उस वक्त तो हमारे मीडिया में या हुकूमती सतह पे कोई तस्दीक नहीं हुई। इंटरनेशनल मीडिया में अलबत्ता ये खबर ज़रूर आई, लेकिन बाद में दाइश ने बाकायदा पश्तो में बीएलए के ख़िलाफ़ बयान जारी किए, पैम्पलेट्स तकसीम किए, ऑनलाइन इशू किए, जिसमें उन्होंने एक खुलम खुला एक ऐलान जंग उनके ख़िलाफ़ किया। तो ये एक ओपन वो नज़र आता है, जिससे आई थिंक एक तासुर इस बात को भी मिला है कि एज इफ जो बलोच मिलिटेंट्स है वो शायद अफ़गानिस्तान में अफ़गान तालिबान और टीटीपी के साथ शायद उनके रवाबित रिलेटिवली बेहतर है, लेकिन दाइश के साथ डेफिनेटली नहीं है। इसका तो हमारे पास सबूत है। और तीसरा ग्रुप जो है टीटीपी की भी कार्रवाइयाँ बड़ी है, और टीटीपी के हवाले से ये कयास आराइयाँ है इधर कि एक लॉजिस्टिक्स के लेवल पे बलोच मिलिटेंट्स के साथ उनका एक आप समझे कोऑपरेशन रहता है। उससे ज़्यादा हमने कुछ ख़ास नहीं देखा। बिल्कुल सही। तारिक साहब जरा इजाजत दीजिएगा, यहाँ मैं पहले जरा अब्दुल बासित खान साहब को गुफ्तगू में शामिल करूं। बासित साहब, आपसे पहले भी हम जब भी इस इशू पे बात करते थे, आपको याद होगा कि एक हद तक ये भी आप हमेशा कमेंट करते थे कि जो बलोच तंजीमें हैं वो इतनी उनकी जो फाइटिंग एबिलिटी जिसको हम कहते हैं वो इतनी शायद मौसर नहीं है। बहुत सारे जो वो हमले करते थे उसमें वो कोई खास आगे तक इन टर्म्स ऑफ अगर इंस्टॉलेशन पे वो हमला कर रहे हैं तो वो बहुत आगे तक नहीं पहुंच सकते थे। बट पिछले साल डेढ़ में ये हमने तब्दील होते हुए देखा। ये जिस चीज का जिक्र कर रहे हैं काकड़ साहब, क्या इसका भी कोई असर है इस पे कि जो उनकी ये जो दूसरी दहशतगर्द तंजीमें हैं इनसे अगर कोऑपरेशन बढ़ा है, तो क्या इसकी वजह से हम देख रहे हैं कि बलोच तंजीमें भी अब हमें ज्यादा मौसर नजर आती हैं, चाहे वो सुसाइड बॉम्बिंग की बात करें, चाहे जानी नुकसान करने का जिक्र करें? देखिए ना, आप सही कह रही हैं, इनकी जो ऑपरेशनल स्ट्रेंथ है वो काफी बड़ी है, और वो नजर आती है। वो जो ट्रेन हाईजैकिंग हुई थी जाफर एक्सप्रेस की, ये बीएलए साउथ एशिया में दूसरा इंसर्जेंट ग्रुप है जिसने एक ट्रेन को हाईजैक किया। इससे पहले 2009 में इंडियन माउस जो है उन्होंने ब्रीफली एक ट्रेन हाईजैक की थी। और ये जिस तरीके से ब्रीफली रिमोट टाउन्स जो हैं ज़ाहरी में कई बार इन्होंने किया और जगहों पे किया, उनको ब्रीफली ऑक्यूपाई करते हैं, रैंसैक करते हैं और फिर वीडियोस वगैरह बना के अमलाक को नुकसान पहुंचा के चले जाते हैं, या जैसे रोड को हाईवेज को ब्लॉक करते हैं। तो उससे पता चलता है कि इनके पास नंबर भी है, स्ट्रेटेजी भी है, और इनके पास वो जो है वो फायर पावर भी है। तो डेफिनेटली इनकी जो ऑपरेशनल स्ट्रेंथ है वो तो बड़ी है। अब वो क्यों बड़ी है, उसका एक फैक्टर डेफिनेटली ये है कि जो इनकी आपस में अलायंसेस बनी है, ब्रास के नाम से बनी, फिर इसके बाद एक और इन्होंने बनाने की कोशिश की, कोई सिंधी ग्रुप जो है सिंधु देश रेवोल्यूशन आर्मी, उसके साथ भी एक गठजोड़ इन्होंने बनाया। तो ये जब आपस में इस तरह की कोऑर्डिनेशन करते हैं तो उससे फिर इनके जो रिसोर्सेज हैं वो बेहतर इस्तेमाल होते हैं, और फिर इनकी वर्क डिवीजन हो जाती है, एंड फिर उसके साथ इनका जो अटैक का पैटर्न होता है वो बेहतर हो जाता है। एंड ऑब्वियसली फिर जैसे क्रॉस बॉर्डर इनके कनेक्शन है, रफी ने जैसे बताया कि तालिबान के साथ भी इनके रिलेशनशिप बेहतर नजर आती है, तो उससे भी जो है ये इस्तेदाद बढ़ती है। तो एक तो ये जो आपस की इनकी अलायंसेज और नेक्ससेस है हम ख्याल ग्रुपों के साथ, एक तो ये रीजन है। दूसरा रीजन इसका फारफा ये भी है कि यंग लोग जो फ्रस्ट्रेटेड है बलूचिस्तान में, यूथ स्पेशली एजुकेटेड,
بیک گراؤنڈ کے لوگ انکلوڈنگ فیمیلز وہ بہت زیادہ ملیٹنسی میں نظر آیا ہے اور اس کا کریکٹر انسرجنسی کا ایوالو ہوا ہے فرام اے ٹرائبل ٹو اے مڈل اربن کلاس اسٹرگل. تو وہ جو ینگ بلڈ اس کے اندر اس کی انفیوژن ہوئی ہے اور جس طریقے سے گورنمنٹ کی جو کاؤنٹر پروڈکٹیو پالیسیز ہے اور جس طریقے سے یہاں پہ ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی اور جس طریقے سے یہاں پہ ایک پولیٹیکل جیری مینڈرنگ ہوئی ہے اس کے نتیجے میں یہاں پہ یوتھ کا ایک جو ہے انفلکس ہمیں نظر آتا ہے. اس سے بھی ان کی آپریشنل اسٹرینتھ کیونکہ اسٹڈی ریکروٹمنٹ ہے یوتھ کی تو اس سے بھی بڑی ہے. اور جو تیسرا فیکٹر ہے اس میں وہ سوشل میڈیا کا ہے. سوشل میڈیا پہ جیسے ایکسچینج آف آئیڈیاز فلو آف انفارمیشن کے ذریعے جو ایک نیریٹو بنا ہے وہ ایک ریڈیکل فارم آف بلوچ سب نیشنلزم ہے which is a departure from any previous wave of insurgency جس میں اگر اٹانومی کی بات کی جاتی تھی تو اس میں آؤٹ رائٹ سیپریٹزم کی بات کی جاتی ہے. پہلے اگر ایکسٹریم فارمز آف وائلنس کی تو اب یہاں پہ سوسائڈ ٹیررزم کو اوپنلی امبریس کیا گیا ہے. نہ صرف بی ایل اے نے بالکل ٹھیک سر. اب وی ہیو ٹو بی ایل اے آزاد اس نے بھی کیا اور اس سال ہم نے دیکھا بی ایل ایس نے بھی فیمیل سوسائڈ بمبرز کو یوز کیا ہے. بالکل ٹھیک سر. بالکل ٹھیک جی. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں طاہر خان صاحب سے, رفیع اللہ کاکڑ صاحب سے اور عبدالباسط خان صاحب سے. طاہر صاحب اب آپ سے صرف دو سوال ہیں یہاں. ایک یہ کہ افغان حکومت کا رویے میں کوئی آپ تبدیلی دیکھ رہے ہیں, خاص طور سے جب سے تجارت بند کی گئی ہے, حملے ہوئے ہیں, کیونکہ اگر ہم ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی بات سنیں تو وہ تو یہی کہتے ہیں کہ حملوں میں بھی کمی آئی ہے. اب افغان طالبان اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ آپ کے خیال میں اب ہماری پالیسیز کس طرف جانی چاہیے اگر آپ حکومت کو اس کے اوپر کوئی تجویز دینا چاہیں؟ آپ کے سوال کے دوسرے حصے سے شروع کروں گا. آج وزارت خارجہ کی جو بریفنگ تھی تو کسی زمانے میں بریفنگ میں بھارت اور مقبوضہ کشمیر کی زیادہ سوالات اس پہ ہوتے تھے, اب افغانستان پہ ہوتے ہیں. تو آج بھی کافی سارے سوالات ہیں افغانستان پہ. تو میں اس لیے بات شروع کرتا ہوں کہ آج میں نے تھوڑا محسوس کیا کہ وزارت خارجہ کے ترجمان کا افغانستان کے حوالے سے نسبتاً نرم ہوتا ایک موقف تھا. انہوں نے بلکہ ایک بات کیا جو میں پہلی مرتبہ سنا ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں, لیکن اس نے کہا کہ ہمارا افغانستان کے ساتھ کوئی دوسرا بائیلیٹرل دو طرفہ کوئی ہمارا تنازع ہے نہیں ہے. اور پھر وہی ٹیررزم والی بات انہوں نے کی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اب دیکھنا ہے کہ ہوتا کیا. کہ کل ایک یہاں فارن آفس میں اجلاس بھی ہوا تھا, کچھ سفیر تھے جو ادر کیپٹلز میں ہیں, تو افغانستان بھی بتا چند لوگ تھے افغانستان میں, جو ہمارا سفیر ہے وہ بھی اس میں تھا. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہاں کیا سوچ ہوتی, کیونکہ گزشتہ ماہ نائب وزیر اعظم نے جو افغان علماء والا ایک قرارداد تھی کہ باہر جو جائے گا افغانستان سے جنگ کے لیے تو وہ باغی ہے, تو اس کا یہاں خیر مقدم ہوا. سراج الدین حقانی کے بیان اس کا بھی اسحاق ڈار نے خیر مقدم کیا, وہاں سے بھی کچھ تھوڑی سی تو کچھ, لیکن ابھی اس میں زیادہ اس لیے فرق زیادہ میں محسوس نہیں کرتا کہ ڈی جی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کا ماضی کی نسبت ان کا بھی تھوڑا سا سخت موقف تھا افغانستان کے حوالے سے, اور یہ پہلی مرتبہ ہم نے سنا. جو عمومی تو کاکڑ صاحب ہمیں بتا بھی دیں گے کہ پاکستان میں یہ پشتونوں کا جو افغانستان کے حوالے سے تصور ہوتا ہے کہ پشتون, مجھے پرویز مشرف کا 2002 کا ان کی پریس کانفرنس یاد ہے جس میں خود بھی موجود تھا, کہ اس کے الفاظ مجھے اس میں بڑا رولا بھی ہوا تھا افغانستان میں کہ پشتون ہے آلویز بین آن, مطلب ہے کہ پاکستان کو سپورٹ کرتے رہے ہیں. تو کل انہوں نے کہا کہ صرف پشتون نہیں ہے افغانستان میں, پرسوں ڈی جے ایس پی آر نے, وہاں پر تاجک بھی ہے, ازبک بھی ہے, ہزارہ بھی ہے, اور وہ بھی ہے, یہ بھی ہے. تو یہ مجھے نہیں پتا کہ اب ایک تبدیلی شاید آئی ہے. تو یہاں تو موقف ابھی تک سخت ہے. افغانستان کے جب میں دیکھتا ہوں تو اگر یہاں موقف سخت ہے تو اس کا امکان ہے کہ وہاں بھی کوئی تبدیلی زیادہ نہیں ہے. جو پاکستان کا مین کنسرن ہے, خدشات ہیں, تو وہاں بھی کچھ بیانات میں تو ایک مثبت ایک میسج دیتا ہے, لیکن مسئلہ اب یہ ہے کہ اب آگے کون بڑھے گا. اب مجھے 2 دن پہلے یہاں پر اجلاس ہونا تورخم پہ تاجروں کا, پاکستان نے کمیٹی بنائی 7 رکنی کمیٹی جو فیڈریشن چیمبر آف کامرس ہے, افغانستان سے بھی کمیٹی بن گئی 7 کا. میٹنگ ہونی تھی 2 دن پہلے, لیکن میٹنگ نہیں ہو سکی. کمیٹیاں بن گئی ہیں
اور یہاں والے کہتے ہیں کہ ان کی کمیٹی نہیں بنی. وہاں جب میں نے بات کی افغانستان میں، انہوں نے کہا کہ ہمیں پاکستانی تاجروں نے کہا کہ آپ اپنا آئیں، تو مطلب ایک تھوڑا صبر کرے. تو لہٰذا کچھ مبہم سی صورتحال ہے. پاکستان کا ایک مسئلہ ہمارا ایک اور بھی ہے کہ کلیئرٹی چیزوں میں نہیں آتی، تو اس وجہ سے وہاں بھی تھوڑی سی ایک مسئلہ ہے، وہاں بھی کلیئرٹی نہیں ہوتی، یہاں بھی نہیں ہے. تو افغان سائڈ کا ٹھیک. بھی کوئی کلیئر موقف نہیں آ رہا، اور پاکستان کا بھی یہی پوزیشن ہے. تو ابھی ایک ویک صورتحال ہے. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں طاہر خان صاحب سے، رفیع اللہ کاکڑ صاحب سے اور عبدالباسط خان صاحب سے. کاکڑ صاحب، obviously آپ نے اور باسط صاحب نے بہت تفصیل سے بات کی کہ مسائل کیا ہیں. اب سر اگر ہم آ جائیں سلوشنز کی طرف، تجاویز کی طرف، اگر 2026 میں اس صورتحال کو بہتر کرنا ہے تو آپ کیا کہیں گے؟ جی دیکھیں، یہ تو لمبی بحث ہے. اگر میں مختصر بات کروں بلوچستان پہ بھی، افغانستان پہ بھی آگے بڑھنے کے لیے، میرے خیال سے بلوچستان میں جو پچھلے چند سالوں میں اور خاص طور پر پچھلے 2 سال سے جس مصنوعی طریقے سے بلوچستان کو چلایا جا رہا ہے، میں ابھی 2 مہینے میں نے کوئٹہ میں گزارے، یقین کرے مجھے بالکل لگا جیسے میں عراق یا کسی وار زون کسی شہر میں رہتے ہیں. انٹرنیٹ بند، گیس بند، موبائل جب سرکار کا دل کرے 10 دن کے لیے انٹرنیٹ ڈیٹا بند کر دیتے ہیں. روڈ بند، شہر کے انٹری ایگزٹ پہ چیک پوسٹوں کی بھرمار لگی ہوئی، بارڈر بند، تجارت بند. تو ان حالات میں اور کرپشن کی جو ہے وہ انتہا ہے، اور سب ریاست کے من پسند اور فیورٹ افراد جو ہے وہ ماشاءاللہ سے لیڈ کر رہے ہیں اس نظام کو. تو ان حالات میں آپ بلوچستان میں مزید نوجوانوں کو دھکیل رہے ہیں انسرجنسی کی طرف. میرے خیال میں اس پورے مصنوعی نظام کو رول بیک کیے بغیر اب بلوچستان میں یہ مسئلہ اس سے نکل گیا ہے. یہ اب بینڈیڈ میجر سے، پین کلر سے یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. اٹ نیڈز اے میجر سرجری، اور میجر سرجری کا مطلب ہے جو موجودہ اپروچ ہے اس میں مکمل چینج لانا ہوگا. جہاں تک افغانستان کی بات ہے، میں سمجھتا ہوں افغانستان میں یہ ساری ایفرٹس چلتی رہی، میں اتنا خوشبین نہیں ہوں نہ پر امید. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے 20 سال 25 سال ہم نے غلط پالیسی اپنائی، ہم نے گڈ اینڈ بیڈ کی ڈسٹنکشن رکھی، ہم نے طالبان کو امپاور کرنے میں، افغانستان میں اقتدار میں لانے میں بنیادی کردار ادا کیا. آج وہ ہمارے گلے پڑ گیا ہے، اور اتنی جرت ہمارے ملک میں نہیں ہے کسی کی کہ وہ یہ سوال پوچھ سکے کہ بھائی احتساب اتنا ایزی ہے. 25 سال آپ نے یہ پالیسی اپنائی، ہم آپ کو کہتے رہے کہ یہ گڈ اینڈ بیڈ کی ڈسٹنکشن مت رکھیں، اور آپ کہتے ہیں کہ وہ غلطی ہوگی اینڈ یو موو آن. ہم وی آر موونگ آن بھائی، اس کا احتساب کریں. کل پھر لیڈرشپ کے چینج ہونے کے ساتھ پالیسی چینج ہو جائے گی. تو میرا خدشہ پہلے ہمارا اندرونی ہے. جب تک افغان پالیسی کو سویلین جمہوری اوورسائٹ کے تحت نہیں لیا جاتا، جمہوری پروسیس کے تحت بنایا نہیں جاتا، مجھے اس سے کچھ زیادہ امیدیں وابستہ نہیں ہے. ابھی یہ ٹریڈ کا بند کرنے کا آپ دیکھیں، اسی افغان پالیسی پہ میں یقین سے کہتا ہوں آپ آج موفا اور منسٹری آف کامرس کا اوپینین لے، وہ اس کی سپورٹ نہیں کریں گے کہ وی ڈونٹ سپورٹ جو ہو رہا ہے. تو آپ کو یہ کرنا ہوگا. اور پھر افغانستان کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کیونکہ آپ نے اپنے لیے گڑھا کھودا طالبان کو امپاور کر کے، جب تک طالبان اقتدار میں ہیں انفارچونیٹلی میں حالات بہتر ہوتے ہوئے نہیں دیکھتا. کیونکہ جب تک طالبان اقتدار میں ہے ادھر ٹی ٹی پی اور یہ باقی تھریٹس رہیں گے، بیکاز دے ڈرا ناٹ اونلی ایڈیولوجیکل انسپریشن بٹ آلسو لاجسٹیکل سپورٹ اینڈ ریکروٹ فٹ سولجرز فرام دیم. تو میں سمجھتا ہوں ہمیں دونوں اس میں اپنی اپروچ میں میسو چینجز لانے چاہیے، اور خاص طور پر اس کو سویلین اوورسائٹ دینے کی بہت ضرورت ہے. بالکل ٹھیک سر، ذرا وقت کم ہے. جی عبدالباسط صاحب، سر یہی کہ اب آگے 2026 میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس کیا پالیسی ڈیسیجنز لینے کی ضرورت ہے، چاہے وہ کاؤنٹر انسرجنسی کے حوالے سے ہو یا پولیٹیکل اپروچ، جیسے آبویسلی طاہر صاحب نے بھی اور رفیع کاکڑ صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا؟ مختصراً ایک تو یہ ہے کہ جو پالیسی ہو اس کے اندر کنسسٹنسی ہونی چاہیے. جب تک کنسسٹنسی نہیں آتی تو پھر اس کے ڈیزائرڈ ریزلٹس نہیں آ سکتے. اور پھر جس طرح رفیع نے بات کی، جو ڈیپر اسٹرکچرل ایشوز ہیں جس کی وجہ سے یہ ایشوز اب سیکیورٹی پرابلمز بن کے ہمارے سامنے آ رہے ہیں،
उसका जो सिक्योरिटी एस्पेक्ट है उसको तो चले आप काइनेटिक मींस के साथ उसको करते रहेंगे, एयर स्ट्राइक्स करते रहेंगे, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस करते रहेंगे, लार्ज स्केल ऑपरेशंस लॉन्च कर देंगे, लेकिन जो उसकी नॉन काइनेटिक साइड है जिसके अंदर गवर्नेंस है, स्टेट सोसाइटी का गैप है, जो जेन्युइन ग्रीवेंसेस की बात है, उनको एड्रेस किए बगैर लॉन्ग टर्म सोल्यूशन जो है वो पॉसिबल नहीं है। और जब इस डोमेन में आप जाते हैं नॉन काइनेटिक में, तो उसमें अगेन एज रफी सेड के जो सिविलियन पॉलिसी मेकिंग का अपरेटस है और जो उसके अंदर सिविलियन ओवरसाइट है, उसको लाए बगैर आप वो बैलेंस पैदा नहीं कर सकेंगे। तो जब तक ऐसा नहीं होता आप इसको कॉन्टिन्यूसली सिक्योरिटाइज और मिलिटराइज करते रहेंगे तो ठीक है, आप किसी लेवल पे तो शायद वायलेंस को टेम्पररीली सप्रेस कर ले, लेकिन लॉन्ग टर्म में वो काउंटर प्रोडक्टिव हो जाएगा। एंड आई थिंक जो इसका लास्ट डायमेंशन मेरी नजर में है वो है यूथ पे फोकस करना। यहाँ पे आपको यूथ पे काफी फोकस, चाहे बलूचिस्तान में हो, वो केपी में हो, ठीक सर माफ करिएगा, आई एम रनिंग आउट ऑफ आई एम रनिंग आउट ऑफ टाइम, बस 30 सेकंड रह गए हैं। ताहिर साहब से भी कंक्लूडिंग रिमार्क्स ले लें। जी ताहिर साहब, वेरी क्विकली सर, 30 सेकंड्स हैं। मैं जो बासित से सवाल किया था आपने, मेरी नज़र में फैसला साजों को ज़रा पॉलिटिकल लीडरशिप को भी थोड़ा सा इख्तियार देना चाहिए। पॉलिटिकल ओनरशिप ज़रूरी है, पार्लियामेंट ज़रूरी है, लिहाजा और खैबर पख्तूनख्वा का जो मौक़िफ़ है उनको भी अहमियत दी जाए। आप इलेक्टेड गवर्नमेंट्स को डिस्क्रेडिट बिल्कुल भी ना करें और उनके साथ बैठना चाहिए। मसला बिल्कुल है, मौजूद है, सीरियस है, लिहाजा सीरियस मसाइल को संजीदा लेना चाहिए। तो पॉलिटिकल लीडरशिप, फॉरेन ऑफिस को इन्वॉल्व कीजिए तो मामलात मुमकिन है कि थोड़े से आगे बढ़ जाएं। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 3 मेहमानों ने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक ऑन मंडे नाउ।